बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की खूब रहमतें समेट रहे होंगे। मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जो है ना कुछ अशार पढ़ना चाहूँगी कि आप शम्सो दुहा, आप बद्रो दुजा, आपके दम से रोशन हैं सोरो हिरा, हैं सरापाए हदायत आपकी हर अदा, मेरे माँ बाप हों आप पर ही फ़िदा, कि पढ़ते हैं आदम भी आप पर सल्ले अला। कितनी बख्त रवी है ना उन लोगों की जो दुरूद पाक पढ़ते हैं, जो कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं और जो अहले दुरूद हैं। बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने जो है अपने वालिदैन से नरमी के साथ और हुस्न सलूक से पेश आने का जो है ना अपने बंदों को हुक्म दिया है। तो जो शख्स शायद दुरूद पाक पढ़ता है वो कितना बड़ा हुस्न सलूक, कितना आला दर्जे का हुस्न सलूक अपने वालिद के साथ कर रहा है। और याद रखिएगा कि बाप वो अजीम हस्ती है जिसके पसीने की एक बूंद की कीमत भी औलाद नहीं अदा कर सकती। और रब के बाद जो है ना ये सहूलत जो है सिर्फ बाप ही देता है कि हताएं देखकर भी अपनी औलाद की ना रिस्क रोकता है और ना ही मोहब्बत छोड़ता है। बेलौस मोहब्बत का ये रिश्ता है। लेकिन अगर कोई शख्स जो है कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है तो ये कितनी अजीम नेकी है। और इसके साथ साथ जो है ना अपने वालिद के साथ एक अनोखा और आला दर्जे का हुस्न सलूक भी है। क्योंकि एक हदीस में आता है कि दुरूद शरीफ पढ़ने वाले का जो दुरूद पाक है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में नाम वल्दियत के साथ जो है ना पेश किया जाता है कि फ़लाँ इब्ने फ़लाँ ने दुरूद शरीफ पढ़ा है। अगर बंदा बार बार दुरूद शरीफ पढ़ेगा तो हर बार उसका नाम और उसके वालिद का नाम पेश किया जाएगा। ये कितनी खुशकिस्मती की बात है उन वालिदैन के लिए जिनके बच्चे जो हैं दुरूद पाक पढ़ते हैं। कोई अमल ऐसा नहीं है जिसमें ये कहा गया हो कि आप ये चीज़ पढ़ेंगे आपका नाम और आपकी वल्दियत जो है उस चीज़ में लिखी जाएगी। ये दुरूद पाक वाहिद अमल है जिसमें आप जो है पढ़ते हैं आपके वालिद का जो नाम है वो भी लिखा जाता है। ऐसा नहीं है एक बार, जितनी बार आप दुरूद पाक पढ़ेंगे वो फ़रिश्ता जो है उतनी बार जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब दुरूद पाक पेश करते हैं तो वो आपके वालिद का नाम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लेता है। तो कितनी बड़ी बात है कि आप अपने साथ साथ जो है अपने वालिद को भी कितना बड़े हुस्न सलूक का जो है ना एक बर्ताव कर रहे हैं उनके साथ कि इतनी आला हस्ती आज हमें पता चल जाए कि कोई जो है शहर का बहुत बड़ा इंसान है या बंदा है या बंदी है जो भी है उसके सामने हमारा नाम पेश हो, हमारे वालिदैन का नाम पेश हो, हम खुश होंगे क्योंकि बड़ा इंसान है, बड़ा बंदा है, कोई भी इंसान है खुश होता है। तो सोचें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो रहमतुल आलमीन है, जो है दोनों जहान जिनके लिए बने हैं, तो उनके सामने जब नाम लिया जाता है हमारा, हमारे वालिद का, तो कितनी बड़ी जो है ना बख्तरवी है अगर हम ये महसूस करें। तो इस बात को महसूस किया तो मुझे इतनी खुशी हुई कि हम कोई तो अमल ऐसा कर रहे हैं जिससे जो है ना हम अपने वालिदैन को इस चीज़ की जो है खुशनसीबी बख्श रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो है वो उन पर नज़र सानी कर रही हैं। देखिए दुरूद शरीफ पढ़ने वाला किस कदर जो है ना बख्त वाला इंसान है कि उसका नाम बमा वल्दियत बारगाह रिसालत में पेश किया जाता है। यहाँ पे जो एक नुक्ता है ना वो इंतहाई ईमान अफरोज़ है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना कब्र मुबारक पर जो है ना हाजिर फरिश्ते को इस कदर अल्लाह ताला ने क़ुव्वत समात दी है कि वो दुनिया के कोने कोने में एक ही वक्त के अंदर दुरूद शरीफ पढ़ने वाले जो है ना लाखों मुसलमानों की इंतहाई धीमी आवाज़ भी सुन लेता है। और इसे गैब का इल्म भी अता किया गया है कि दुरूद पाक पढ़ने वालों के नाम बल्कि उनके वालिद साहिबान तक के नाम भी जान लेता है। जब खादमे दरबार रिसालत की क़ुव्वत समात और इल्म गैब का ये हाल है तो फिर मक्के मदीना के ताजदार महबूब परवरदिगार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियारात और इल्म गैब की क्या शान होगी। तो सोचें ज़रा, ये शान है खिदमतगारों की तो सरकार का आलम क्या होगा। तो उस फरिश्ते की इतनी स्पीड है ना कि वो ऐसा नहीं है कि हमारा दुरूद पाक जो है ना सारे दिन की डाक की तरह जमा करके देता है, नहीं, वो
ہم جب درود پاک پڑھتے ہیں فوراً جاتا ہے ہمارا درود پاک پیش کرتا ہے، اور پھر جو ہے دوبارہ اگر ہم درود پاک پڑھتے ہیں پھر سے ہمارا درود پاک اسی طرح ہمارے نام کے ساتھ ہماری ولدیت کے ساتھ پیش ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنا پروٹوکول ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے کہ وہ درود پاک پڑھتے ہیں، اور وہ فرشتہ جو ہے ایسا نہیں ہے کہ ایک ڈاکیے کی طرح سارے دن کی ڈاک گٹھی کر کے پھر درود و سلام پیش کرتا ہے، نہیں۔ تو یہ وہ ایک خاص عمل ہے جس میں جو ہے آپ کی ولدیت بھی آپ کے ساتھ لگتی ہے۔ کوئی عمل ایسا نہیں ہے، کوئی عبادت ایسی نہیں ہے جس میں آپ پڑھیں گے تو اس میں آپ کے والدین کا نام بھی جائے گا۔ دیکھیں، ہر جو اولاد ہے نا نیک، وہ والدین کے لیے صدقہ جاریہ ضرور ہے، لیکن کوئی ایسا عمل نہیں سنا میں نے آج تک جس میں یہ کہا جائے کہ یہ عمل ہم کریں گے تو اس میں ہمارے والدین کا نام بھی ساتھ ہوگا۔ تو درود پاک جو ہے کتنی بڑی، کتنی عظیم عبادت ہے، اور اس عبادت میں نہ صرف ہم یہ اتنا بڑا جو ہے نیکی کا کام کریں، بلکہ اپنے والدین کے ساتھ بھی، اپنے والد صاحب کے ساتھ بھی کتنا بڑا حسن سلوک کر رہے ہیں۔ اسی طرح علامہ محمد امین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے والد کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ کثرت سے درود شریف پڑھے، کیونکہ درود شریف پڑھنے سے جو ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے والد کے ذکر خیر کا سبب بنے گا، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کے والد کا نام لیا جائے گا، تو وہ جو نظر رحمت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کے والد پر بھی جائے گی۔ کتنی بڑی بات ہے، سبحان اللہ، اور کتنی خوبصورت بات ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے اوپر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھو، کیونکہ میری قبر کے پاس اللہ نے ایک فرشتے کی یہ ذمہ داری لگائی ہے کہ جب بھی کوئی میرا امتی مجھ پر درود بھیجتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں ابن فلاں نے آپ پر درود پاک بھیجا ہے۔ تو اس درود پاک پڑھنے والے کے والد جو ہے نا، ان کی راحت کا، سربلندی کا، فخر کا، ان کے سینے کی ٹھنڈ کا باعث وہ بنتی ہوگی اولاد، جن کی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ان کا بھی نام لیا جاتا ہے۔ بے شک نیک اولاد جو ہے نا صدقہ جاریہ ہے، نیک اولاد ہمارے لیے جو ہے نا ہماری آخرت سنوارنے کا باعث ہے۔ تو جو اولاد جو ہے اپنے والدین کے ساتھ، بالخصوص والد کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کرنا چاہے نا، تو وہ اس طرح درود پاک پڑھے کہ جب آپ کا نام دربار اعلیٰ میں لیا جاتا ہے تو آپ کے والد صاحب کا بھی جو ہے نا نام پیش کیا جاتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اور وہ جو نظر رحمت ہے آپ کے نام پر پڑتی ہے تو ان کے نام پر بھی پڑتی ہے۔ تو اللہ پاک جو ہے نا ہمارے والدین کو صحت دے، زندگی دے، جن کے والدین چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے والدین کی جو ہے نا مغفرت فرمائے، اپنے والدین سے محبت کریں، اور درود پاک پڑھنے والے جو ہے نا یہ بہترین حسن سلوک کر رہے ہیں اپنے والد کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے والا بنائے، اور ہمارے اس درود پاک کے اثرات ہماری نسلوں میں جائیں، آمین ثم آمین۔